बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरवत वलीम। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल की ईरान पर मुसल्लत किदा मुश्तरका जंग अब तीसरे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है। वक्त गुजरने के साथ न सिर्फ इस जंग की शिद्दत में इजाफा हो रहा है बल्कि इसके असरात भी खित्ते से निकलकर आलमी सतह तक फैलते जा रहे हैं। अब ये तनाज़ा एक नए मरहले में दाखिल हो रहा है जहाँ पर ईरान और खलीजी ममालिक के दरमियान कशीदगी भी खतरनाक हद तक बढ़ गई है। खासतौर पर कतर और सऊदी अरब में गैर यकीनी की एक फिजा कायम है। दोहा हुकूमत ने सख्त सिफारती इक़दाम करते हुए ईरानी सिफारती और सिक्योरिटी एहलकारों को मुल्क बदर करने का जो हुक्म दिया, उसके बाद दोनों ममालिक के ताल्लुकात में शदीद तनाव पैदा हो चुका है। दूसरी जानिब सऊदी अरब ने भी ईरान को वाज़ेह और सख्त पैगाम दिया है कि अगर हमले ना रुके तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। गोया सिफारती जुबान में एक वार्निंग दी जा चुकी है जबकि अमली रद्द अमल भी ज़ेर गौर है। इन तमाम संगीन हालात के बावजूद दुनिया भर के मुसलमान रमज़ानुल मुबारक के बाद ईद उल फितर की तैयारियों में मसरूफ़ है। मगर सवाल यह है कि जंग की इस फिजा में ईरान के अवाम ईद किस तरह से मनाएंगे? क्या वो भी इसी खुशी और जोश के साथ ईद मना सकेंगे जैसा कि दीगर मुस्लिम ममालिक में देखा जा रहा है? इसी पर बात करने के लिए हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान ईरानी सहाफ़ी हैं डॉक्टर राशिद नकवी साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। मैं उनको खुश आमदीद कहूँगी। डॉक्टर साहब, सबसे पहले शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, ये जो जंग है मुसल्लत की गई ईरान के ऊपर, तीसरा हफ्ता इसका शुरू हो चुका हुआ है, तो आपके ख्याल में कब तक ये सिलसिला इसी तरह से चलता रहेगा? क्योंकि कुछ ऐसी पिछले दिनों में सूरत हाल देखने में आई थी कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो ऐसा लगा कि फेस सेविंग मांग रहे हैं, शायद कोई रास्ता निकल जाए इस जंग से निकलने का, लेकिन ऐसा लगता है कि अब ईरान इतनी आसानी से उनको निकलने नहीं देगा। मज़ीद कितनी तवालत इख्तियार कर सकती है ये जंग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपने खुद भी इशारा किया है कि एक इम्पोज्ड वार है। जब इम्पोज्ड वार होती है तो फिर जाहिर है जिस फरीक पे हमला किया जाता है उसमें तो दिफा करना होता है, और उस दिफा के अंदर फिर अपने दुश्मन को, मुखालिफ को बैक फुट पे जाने के लिए उसे हर तरह के इक़दाम करने पड़ते हैं। इस्लामी जमहूरियत ईरान के अंदर भी इस वक्त यही सूरत हाल है। वो शुरू से इस बात पे कायल था कि जिस बहाने से ये जंग शुरू की गई है, इस बहाने के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है, कोई उसके अंदर लॉजिक नहीं है। ईरान को अपनी दिफाई सलाहियतें हासिल करने का हक हासिल है। दुनिया भर में हर मुल्क अपने दिफा के लिए मिसाइल टेक्नोलॉजी भी बनाता है। इसके अलावा भी जो भी उसकी जरूरत होती है, वो टैंक बनाता है, वो तैयारे बनाता है, वो अपनी एयरफोर्स को, नेवी को, बड़ी फौज को महफूज बनाता है, मजबूत बनाता है। ये कोई नई बात नहीं है। इसी तरह जब दुनिया के सामने IAEA के अंदर ये साबित शुदा है कि ईरान का एटमी प्रोग्राम पुरअमन है, तो फिर पुरअमन एटमी प्रोग्राम को बहाना बनाकर और मिसाइल टेक्नोलॉजी को और दूसरे बहाने बना के जब ये जंग इम्पोज की गई, मुसल्लत की गई, तो अब इसका नतीजा तो यही सामने आएगा ना कि आजकल जंग किसी एक खित्ते के अंदर या किसी एक मुल्क के अंदर तो महसूस नहीं रहती। और फिर ईरान ने इस जंग से पहले, जब जून की जंग हुई और जून की जंग के अंदर भी अमरीकी जो अड्डे इस खित्ते में मौजूद थे वो सारे ईरान के खिलाफ इस्तेमाल हुए, लेकिन ईरान ने खामोशी इख्तियार की। लेकिन सिफारती सतह पे ममालिक से कहा कि आप सरजमीन को हमारे खिलाफ इस्तेमाल न होने दें। और इस मौजूदा जंग से पहले भी ईरान के वज़ीर ख़ारजा के बयान आपको ऑन रिकॉर्ड मिलेंगे, आप मीडिया को उठा के देख लें। ईरान की वज़ारत ख़ारजा के बयान जो मुसलसल अपने हमसाया ममालिक से, अरब ममालिक से ये रिक्वेस्ट करते रहे, उनको मुतनब्बे करते रहे कि भाई आप अपनी सरजमीन को हमारे खिलाफ इस्तेमाल न होने दें। और बाज़ ममालिक ने इसका एतराफ़ भी किया। ये बयान भी रिकॉर्ड पे मौजूद हैं कि सऊदी अरब समेत इन्होंने कहा कि हम नहीं इस्तेमाल होने देंगे। लेकिन जब इम्पोज वार का आगाज हुआ तो आगाज इन्हीं अमरीकी अड्डों से हुआ, और यहीं से तैयारे भी उड़े, यहीं से भी मिसाइल भी दागे गए। तो वो एक नेचुरल सी बात है, जहां से आप पे हमला होता है आप उसको कैसे छोड़ सकते हैं? जहां से आग बरस रही हो तो आप उसके सामने क्या करें? आप उसको रोकने की कोशिश करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, इसके अंदर माजरत डॉक्टर साहब, इसके अंदर एक तो बिल्कुल जब ये जंग इम्पोज की गई ईरान के ऊपर तो हमने ये भी सुना कि इस किस्म के बयानात भी आए कि जिन अड्डों को टारगेट ईरान कर रहा है वहाँ पर फौजी दस्ते तो मौजूद ही नहीं, वहाँ से कोई कार्रवाइयाँ नहीं हो रही। पहले ये बयानिया बनता रहा, फिर अब ये जो अड्डों का मामला है, ईरान अपने हक में बिल्कुल जायज़ है कि वहाँ से ईरान की सलामती को ख़तरा लाहक होता है और वहाँ से कार्रवाइयाँ होती हैं, लेकिन
लेकिन दीगर कंट्रीज़ का ये ख्याल है कि ये मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर अटैक नहीं होना चाहिए। अब वो ये कहते हैं कि जी हमारी जो सलामती है या सिक्योरिटी है उसके पेश नज़र ये अड्डे यहाँ पर रखे गए हैं, लेकिन ईरान उसको एक मुख्तलिफ ज़ाविये से देखता है। ना वो अड्डे ख़त्म किया जा सकते हैं और ईरान को अपनी सलामती भी दरकार है, तो फिर ये तो वो मामला हो गया जो कभी हल ही ना हो सके। मैं आपके नाज़रीन की खिदमत में भी ये अर्ज कर रहा हूँ कि लॉजिक वही है कि जो पाक अफगान जंग के अनवान से है, यहीं पे अब उसकी जगह और मुल्क बदल दें आप कि अब यहाँ पे अमेरिकी अड्डे मौजूद हैं। वहाँ पे दुनिया ने साबित किया है, आज की नई टेक्नोलॉजी बता रही है कि ईरान के अंदर होने वाले जितने हमले हैं, बड़े हमले बिलखसूस जो अमेरिका की तरफ से हो रहे हैं, वो तो सारे इन्हीं अड्डों से हो रहे हैं। अब क्या करें? यानी इसका जो आपने जो सवाल किया ना कि ये तो एक फिर अनहोना सा और ना हल होने वाला मसला है, तो इसमें मैं समझ कि इन्हीं ममालिक को रोल प्ले करना होगा, इस्लामी ममालिक को, OIC को, हमसाया ममालिक को, कि वो कम से कम एक सतह पे आके ये अनाउंस कर दें कि अब उनकी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, तो जंग का एक हिस्सा रुक जाएगा। अब दूसरा ऐसा है कि अमेरिका इसराइल जो है वो ईरान के खिलाफ जंग जारी रखते हैं, उसको कैसे रोका जाए, उसके लिए फिर और प्रोसेस है, उसके लिए कुछ और तरीकेकार है। लेकिन मैं बड़ी ओपनली और आपके तमाम नाज़रीन और आपकी खिदमत में भी अर्ज कर रहा हूँ कि आप इसका हल बताएं कि जहां से आग बरस रही हो, आप कहें कि हम उसको कुछ नहीं कहेंगे, तो आप अपने मुल्क को नहीं बचा सकते। फिर आपकी सर्वाइवल की बात है, आपने तो अपने आप को बचाना है। और ईरान बार बार इन ममालिक से कह रहे हैं आप हमारे भाई हैं, आपकी अवाम हमारे भाई हैं, हम मुस्लिम हैं, हम हमसाया हैं, हमारा कोई इरादा नहीं है पहले से भी और अब भी। यानी पाकिस्तान ईरान के प्रेसिडेंट ने तो माजरत ठीक की है एक मरहले पे जाके कि भाई हम खाएं, लेकिन हम क्या करें, वहां से तो गोले बरस रहे हैं, वहां से तो तैयारे उड़ रहे हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये आप लोगों का जायज़ा है, लेकिन हमारे लिए जो बड़ा ही अफसोस और तकलीफ की बात है कि ईरान में अमेरिका हर उस जगह को टारगेट कर रहा है जहां पर सिविलियंस मौजूद हैं, ईरानी अवाम, मासूम लोग मौजूद हैं और बग़ैर किसी वजह के ईरान के ऊपर टारगेट किए जा रहे हैं। थोड़ा सा एक फ़र्क है जो हमें मलहूज़ रखना चाहिए इन तमाम मामलात में। अब डॉक्टर साहब, एक आबनाए हुर्मुज़ का मामला, उसकी बंदिश करके ईरान ने जो कहा जाए सादा अल्फाज में कि अमेरिका को दिन में तारे दिखाए हैं, और ये बात दुरुस्त साबित हुई है कि बहुत सारे जो उसके साथी थे वो आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश की वजह से अमेरिका से, ट्रंप से दूर हो रहे हैं। लेकिन ये बंदिश कब तक होगी? कब तक ये कार्ड सिर्फ एक है या एक पॉलिसी है जिसको लेके ईरान खुद को मजबूत कर पाएगा? क्योंकि इसमें हमने देखा कि जो तिजारत युआन के अंदर करना चाह रहे हैं उनकी तरफ से ईरान को कहा जा रहा है कि आप अपने टैंकर्स गुजार सकते हैं, लेकिन ये कब तक चलेगा आबनाए हुर्मुज़ वाला मामला? देखिए, एक तो ये बात के मुकम्मल तौर पे बंद है ऐसा नहीं है, बल्कि जो ईरान के साथ अंडरस्टैंडिंग के साथ वहां से गुजरना चाहें उनके लिए रास्ता खुला हुआ है। यानी ऐसे नहीं है कि इंसानी बुनियादों पे ईरान ने उसको हर तरह के उसके लिए बंद कर दिया, लेकिन उसने कहा कि जो हमारे हरीफ होंगे, जो हमारा दुश्मन है, जो हमारी अवाम का कत्लेआम कर रहा है, जो हमारे कायदीन को कत्ल कर रहा है, जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर रहा है, उनको हम नहीं जाने देंगे, उनके इत्तेहादियों को नहीं जाने देंगे। तो इस लिहाज से तो एक बात तो ये है कि सबके लिए जो है वो बंद नहीं है, बल्कि मुखालिफिन और दुश्मनों के लिए बंद है। दूसरा ये है कि देखिए, हर मुल्क का अपना एक दिफाई डॉक्ट्राइन होता है। अब पूरी दुनिया एक तरफ खड़ी है, ईरान उसके मुकाबले में जो है उसके पास सिवाय मिसाइल टेक्नोलॉजी की तो कुछ नहीं है जिससे वो जवाब दे रहा है, और उस पर भी हमारे अरब ममालिक और मुस्लिम ममालिक बाज़ दफ़ा एहतजाज करें कि ये काम भी नहीं करना चाहिए। तो अब क्या करे? क्या वो अपने आप को प्लेट में रख के अमेरिका के सामने, नेतन्याहू के सामने पेश कर दे कि जी हम हाजिर हैं, हमें कत्ल करो, हमें दफन करो, हमें बर्बाद करो, क्या करो? उस डॉक्ट्राइन के अंदर आबनाए हुर्मुज़ एक बहुत बड़ा पार्ट है, एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है कि जो एक बड़े जिसे कहते हैं ईरान को एज हासिल है कि वो इसके जरिए से अपने ऊपर होने वाले जो हमले हैं उनको रोकने के लिए, कम करने के लिए एक अपनी स्ट्रेटजी बना सकता है। और उसने ये स्ट्रेटजी, मैं समझता हूँ कि ईरान का जो डॉक्ट्राइन है, दिफाई डॉक्ट्राइन है, वो आज से नहीं है। जब से ईरान के इस्लामी इनकलाब कामयाब हुआ है उस वक्त से लेके अभी तक अमेरिका और उसके साथियों ने ईरान के खिलाफ क्या नहीं किया। सैंक्शंस है, मुसलसल चल रही हैं, हमला करवा दिया पहले सद्दाम से, 8 साल वो हमले जो है वो जारी रहे और एक जंग की हालत में रहा ईरान। उसके बाद कभी एटमी साइंसदानों को कत्ल किया जा रहा है, कभी एटमी तंसीबात पे हमले हो रहे हैं, कभी ऑल ऑप्शन ऑन टेबल की बातें की जा रही हैं, अवामी
ایک اندر سے بغاوتیں پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہیں. ایران کے خلاف خود امریکی سینٹ اور کانگریس کے اندر ایران کی حکومت کو کمزور کرنے کے لیے بجٹ تک منظور کیے جاتے ہیں, مختص کیے جاتے ہیں, اور پھر ہر طرح کی دہشت گردی بھی کی جاتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میرا سوال بھی لے لیں. ایک عام, مجھے ایک جملہ کہنے دے کہ ایک عام فرد کی حیثیت سے مجھے, آپ ایک صحافی کی حیثیت سے اور آپ کے ناظرین ایک عام فرد کے عنوان سے, کہ کوئی بھی ملک جب اس طرح کی صورتحال میں اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس نے تو اپنے دفاع کے لیے, اپنے قوم کو بچانے کے لیے, اپنے ملک کو بچانے کے لیے کچھ نہ تو کچھ کرنا ہے. بالکل اس کچھ نہ کچھ میں سے ایک حصہ جو ہے وہ اپنا ہے. بالکل, وہ تو ہر حد تک جائے گا. کوئی بھی ملک اپنی سلامتی کو خطرہ محسوس کرے گا, وہ اس کی سلامتی کے لیے ہر حد تک جائے گا. ایک عام آدمی, ایک عام شہری کی حفاظت کے لیے وہ ہر حد تک جائے گا. لیکن اس میں ڈاکٹر صاحب ایک چیز جو بڑی ہی پریشان کن ہے, سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی صاحب کی جب شہادت ہوئی, اس کے بعد کئی بڑی دیگر شہادتیں ہوئیں, اب علی لاریجانی صاحب کی شہادت ہوئی, اس کے بعد یہ سوال بہت تیزی سے اب اٹھ رہا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے, ٹاپ لیڈرشپ تک پہنچنا تب تک ممکن نہیں ہے جب تک جاسوسی اندر سے نہ ہو, اندرونی طور پہ غداری نہ ہو. تو اس کے اوپر ایرانی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے, ایران کے اندر کیا کام ہو رہا ہے؟ کیونکہ ایران کے حوالے سے اسپیشلی کہا جاتا ہے کہ موساد جو ہے وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے ایران کے اندر. اور علی لاریجانی صاحب نے بیت المقدس میں جب یہ تمام دن احتجاج ہوا, وہ سڑکوں پر بھی نظر آئے, تو اس پہ بھی یہ سوال اٹھ رہا تھا کہ ان کے ساتھ شاید دیگر لوگ بھی ایسے تھے جن کا تعلق موساد سے جوڑا جا سکتا ہے. دیکھیے, تھوڑا سا ایرانی سوسائٹی کو سمجھنے کی ضرورت ہوگی. آپ نے خوبصورت خود بھی اس کے اندر اس دلیل بھی دے دی اس حملوں کی. ایک تو بڑی واضح بات ہے کہ اس سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا کہ دنیا کا جو جدید آج کا اسپائس سسٹم ہے, اور جس انداز سے امریکہ کے پاس, اسرائیل کے پاس جو نئی ٹیکنالوجی ہے, اس ٹیکنالوجی کے اندر بہت ساری چیزیں کی جا سکتی ہیں. آپ دیکھیں, آپ نے خود مثال دی ہے کہ ڈاکٹر لاریجانی, پریزیڈنٹ پزشکیان, بڑے بڑے آفیسر, فوجی, وزراء, سب اس قدس ریلی میں موجود تھے. یعنی ایک عوام کا اجتماع ہے, اس میں موجود ہے. اس کے بعد بھی آپ ڈاکٹر لاریجانی کو شہید ہوئے ہیں, ان کے عنوان سے دیکھیں, اس کے بعد بھی ان کی ایکٹیویٹیز, عوامی ایکٹیویٹیز جاری رہتی ہیں. وزراء اور بڑے بڑے افسران کو عوام کے اندر موجود ہے. یہاں کا جو کلچر ہے اس میں عوام اور لیڈرشپ اور اس کے اندر بڑا, جسے کہتے ہیں نا, وہ طبقاتی فرق نہیں ہے کہ وہ ایک جگہ پہ ہیں, یہ دوسری جگہ, ایک ساتھ رہتے ہیں. آپ دیکھیں بہت سارے بڑے بڑے فوجی کمانڈر جو ہیں وہ عام کالونیوں کے اندر شہید ہوئے ہیں. بڑے بڑے وزراء جو اس کے شہید ہوئے ہیں, خاص ان کے لیے کوئی کالونیز بنائی جاتی ہیں, خاص ان کے لیے کوئی بنکرز بنائے جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے. چونکہ اتنے عوامی ہیں تو ان کو ٹارگٹ کرنا بھی آسان ہے, اور وہ خود بھی اپنے آپ کو اس لیے تیار رکھتے ہیں. جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری عوام میدان میں رہے, خود اگر بنکرز میں چلے جائیں اور عوام جو ہے وہ باہر لوگوں کے سامنے اوپن ایئر جو ہے وہ اسرائیلی حملوں کا نشانہ بنے, تو یہ پھر کوآرڈینیشن نہیں رہتا عوام اور لیڈرشپ کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی وجہ جو یہاں کی لیڈرشپ عادتوں کی اور جو نقصانات ہو رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بڑی اوپن لائف گزار رہے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب عوام کی طرف سے شاید یہ مطالبہ شروع ہو جائے کہ ہم قربانی کے لیے تیار ہیں, ہم روڈز پہ آتے ہیں, آپ اپنے آپ کو انڈر گراؤنڈ رکھیں, اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, آپ نظام چلائیں. لہٰذا اب شاید یہ مطالبہ بڑھے تو یہ سلسلہ کچھ کم ہو. ابھی تک کوئی یہ سلسلہ نہیں ہے. دوسری میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں کہ یہاں پہ افراد پہ سسٹم نہیں چل رہا. اس وقت انہوں نے پچھلے 47 سالوں میں اتنا اچھا سسٹم بنا لیا ہے, اتنی شخصیات انہوں نے مضبوط کر لی ہیں کہ ہر شعبے کے لیے لیئرز کی صورت میں 2-3 طرح کے افراد موجود ہیں. کہ اگر یہ شہید ہوگا تو اس کی دوسری جگہ پہ یہ آ جائے گا, دوسرا ہوگا تو اس کی جگہ پہ تیسرا. یہ ان کی اسٹریٹجی تھی, کیونکہ مسلسل پچھلے 47 سال میں جو قوم حالت جنگ میں ہے تو اس کے مطابق پلان اور بڑی کامیاب رہی. جن لوگوں کا یہ خیال تھا کہ بڑی ٹاپ لیڈرشپ کی شہادتوں کے بعد بالکل ہی خدا نخواستہ لاوارثوں والا سسٹم ہو جائے گا, ہم نے دیکھا کہ بالکل چند ہی گھنٹے میں ایک دوسرا شخص اس کی جگہ پر کھڑا نظر آیا اور انہوں نے لیڈ کیا. اب ڈاکٹر صاحب ایک اور بھی چیز وہ یہ کہ عید الفطر ہے آنے والی, چند گھنٹے باقی رہ گئے ہیں. پوری دنیا میں مسلمان رمضان کے روزے رکھنے کے بعد عید کو سیلیبریٹ کریں گے, اور عید کے لیے جب ایران کی طرف ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر کیا صورتحال ہے. اور جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے, ہمیشہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو عید کے بڑے اجتماع ہوتا ہے اس کو سپریم لیڈر کی طرف سے اس کی سربراہی کی جاتی ہے, وہ آگے آتے ہیں, وہ اجتماع کراتے ہیں اس کا. اس بار کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ کیا اس بار یہ روایت ٹوٹ جائے گی, یا سعودی عرب اور قطر کی طرح مساجد کے اندر جا کے صرف اجتماعات کیے جائیں گے؟ کیا ہوگا عید کے حوالے سے؟ کیا ایران میں اس وقت سوچ چل رہی ہے؟
जी यकीनन अभी से अनाउंसमेंट हो चुकी हैं कि जहाँ पे पहले ईद का इज्तिमा, मैं तेहरान की हद तक बात कर रहा हूँ, बाकी शहरों से भी इस तरह की इत्तलात है कि वो ईद का जो बड़ा ईदगाह है यहाँ पे इमाम खुमैनी ईदगाह उसको कहते हैं, तो उसका बाकायदा अनाउंसमेंट हो गया है, उसकी किसने नमाज पढ़ानी है उसकी अनाउंसमेंट भी हो गई है, टाइमिंग की भी अनाउंसमेंट हो गई है कि दिन चांद नजर आएगा तो अगले दिन बिल्कुल रूटीन के मुताबिक। अब भी मैं अगर आपको देखा हाल आपको बताऊं, इस रमजान के अंदर हालत रमजान में और हमलों में और ब्लास्ट हो रहे हैं और मिसाइल गिर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आप देखें शबाए कदर में लाखों लोग सड़कों पे बैठ के उन्होंने शबाए कदर के अमाल अंजाम दिए हैं, दुआएं की हैं, कुरान की तिलावत की है। तो इन तमाम तर कुर्बानियों मुश्किलात के बावजूद रमजान तो मुबारक का महीना तेहरान के अंदर तो मेरे आंखों देखा हाल है कि वो उसके अंदर पहले से ज्यादा खुदा से कुर्बत, पहले से ज्यादा खुदा से मनाजात, पहले से ज्यादा जिसे कहते हैं इबादत और दूसरी चीजें अंजाम दी गई हैं। तो मैं समझता हूँ कि ईद का इज्तिमा भी ऐसे होगा, लेकिन यकीनन इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ईद का हमेशा जो ये मेन मरकजी जो नमाज होती थी वो सुप्रीम लीडर पढ़ाया करते थे, और अभी से ईरान की मीडिया के अंदर उस अफसोस और उस तकलीफ और उस का इजहार किया जा रहा है कि लोग कह रहे हैं कि हम इसमें मिस करेंगे अपने सुप्रीम लीडर को, वो गुज़श्ता सालों से साल से नमाज ईद पढ़ाया करते थे। तो यकीनन उनकी कमी तो ईरानी कौम महसूस करेगी, क्योंकि उनकी जो वाबस्तगी थी इस ईरानी कौम की अपने रहबर से वो तो नाकाबिले बयान है, और वो यकीनन इस ईद के इज्तिमात में भी उसकी कमी को महसूस करेंगे। और यकीनन जब ईद का इज्तिमा शुरू होगा और वो जो मखसूस दुआ सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सईद अली खामनेई शहीद पढ़ा करते थे, जब उसकी आवाज बुलंद होगी तो यकीनन उसके साथ एक गिरिया व आज़ारी भी होगी कि हम सब आपको ए शहीद आपको याद कर रहे हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, एक आखिरी सवाल आपके सामने रखना चाह रही हूँ। हमारे सामने चंद दिन पहले ट्रंप की तरफ से एक ऐसी धमकी ईरानी कौम के लिए सुनने में आई जिसमें उन्होंने कहा कि हम अब हर उस जगह को भी टारगेट करेंगे जिसको इससे पहले हमने टारगेट नहीं किया इस मौजूदा मुश्तरका तौर पर मुसल्लत करदा जंग के अंदर। तो यकीनी तौर पर ईरानी कौम ने खुद को निडर और दलेर साबित किया है और साबित कदम है वो इस वक्त भी, लेकिन इस तरह से इज्तिमात में आना आपको नहीं लगता कि सिक्योरिटी के लिहाज से ख़तरनाक हो जाएगा और इस पर कोई एहतियाती तदाबीर या कोई ऐसे इक़दाम उठाने चाहिए जिससे खुदा न ख्वास्ता ईद के रोज़ किसी नुकसान से बचा जा सके? देखिए ईरानी कौम तो अब अपने आप को उसमें तो शहादत के लिए पेश करती है, अपने वतन के लिए, अपने दीन के लिए, अपने निज़ाम के लिए, अपने इनकलाब के लिए। तो अब वो चाहे बिल्डिंग्स के अंदर रह के ये बात करें या मैदान में रह के बात करें, दुश्मन जिस अंदाज से यहाँ पे हमलावर है उसके सामने तो कोई ना हॉस्पिटल महफूज है, ना उसके अंदर मसाजिद महफूज है, ना बच्चों के स्कूल महफूज हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये अब आलम इस्लाम को सोचना होगा, या वो कुव्वतें जिनके पास कुव्वतें हैं, चाहे वो आलमी इदारों के अंदर बैठे हुए अफराद हैं या इलाकाई जो अलायंस हैं उनके अंदर, तो इस बात को सोचें कि उन्होंने इस गासिब इसराइल और इस जहरे अमेरिका के उन्वान से क्या मौक़िफ़ रखना है कि वो इस तरह के हमलों का, इस तरह के इंसान खुशी का जो है वो मुजाहिरा न करे। ये कौम तो मैदान में है, इसने तो अपने आप को पेश कर दिया है। अब देखना यह है कि आलमी ज़मीर इस पे क्या रेस्पॉन्स शो कर। बिल्कुल, खुदा करे कि पूरी दुनिया की तरह ईरान की आवाम के लिए भी, ईरान के लिए भी ईद उल फितर का त्यौहार बखैरियत और पुरअमन तरीके से गुजरे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स सो मच। डॉक्टर राशिद नकवी साहब हमारे साथ मौजूद है। एक ब्रेक लेते हैं, आप लोग हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदेद कहेंगे। एक बहुत ही अहम मामला जिसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं, चूँकि ईद के बाद कहा जा रहा है कि बड़ी तहरीकें पाकिस्तान के अंदर उठने वाली हैं। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपनी तहरीक की बात कर रही है, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कह रहे हैं कि वो भी आएंगे, और ऐन मुमकिन है कि उनका ये ख्याल है कि इस किस्म की तहरीकों के साथ हो सकता है कि हुकूमत को वक्त से पहले घर भेज दिया जाए। इस तरह के मामलात के ऊपर जब भी बात होती है तो कहा जाता है कि जी किसी की हाथ की लकीरें क्या
कहती हैं, वो कब तक अपने ओहदे पर फाइज रहेगा, हुकूमत के दिन कितने हैं, या मुल्क की जो स्टेबिलिटी है वो कब तक बरकरार रहेगी, रीजन की जो सूरत हाल है, कौन सा लीडर किस तरह से काम करता है, हाथों की लकीरें बहुत कुछ बयान करती हैं। अमूमी तौर पे जब साल का आगाज़ होता है तो इस किस्म के टेलीविज़न के ऊपर शोज़ किए जाते हैं, मगर चूंकि ईद के बाद एक बहुत बड़ी मूवमेंट स्टार्ट होने जा रही है और ईद के 3 दिन के बाद वो हम देखेंगे भी कि सूरत हाल शुरू हो जाएगी, तो इसलिए किसके हाथ की लकीर क्या कहती है, अगर वक्त से पहले इलेक्शन होता है तो कौन कौन कैंडिडेट इस रेस में शामिल होगा, या फिर ये जो मौजूदा हुकूमत है इसको चलाने के लिए जो लोग इस वक्त अहले इक़्तिदार में हैं वो कितनी तेज़ी के साथ अपना टेन्योर पूरा करेंगे, क्या कुछ बदलने वाला है ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ख़ित्ते के अंदर भी। इसके लिए हमने खुसूसी तौर पर माहिर नजूम हैं सादिक मलिक साहब, उनको दावत दी है कि आज वो इन तमाम मौज़ूआत के ऊपर हमसे बात करेंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सादिक मलिक साहब आपके कीमती वक्त के लिए। सादिक साहब, सबसे पहले तो जो हमारा अहम पॉइंट है वो यही है कि ईद के बाद जो तब्दीलियां आने जा रही हैं उन तब्दीलियों में पाकिस्तान के लिए कौन सी मुस्बत या खुदा ना ख्वास्ता मनफी तब्दीलियां ईद के बाद रूनुमा हो सकती हैं? आपका जो सबसे पहले सवाल है वो पाकिस्तान के बारे में है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल जिस तरह से पहले अच्छा पाकिस्तान चल रहा था वैसे ही अब अच्छा पाकिस्तान चलता रहेगा और आगे चलकर भी मज़ीद चलते रहने के इम्कानात हैं, क्योंकि लम्हा मौजूद जो है वो एक लम्हे के लिए होता है, जिसलिए मैंने चल रहा है और चलता रहा को साथ इस्तेमाल कर लिया है जी। अब रहा मामला कि क्या दुनिया में जिस तरह से बहुत मुस्बत तब्दीलियां आ रही हैं, आप सवाल पूछती जाएंगी मैं जवाब देता जाऊंगा। अच्छा सादिक साहब, मुझे ये बताएं, आपने बताया कि आप पामिस्ट है तो आपने कई बड़े लोगों के हाथ देखे होंगे, उनकी लकीरें देखी होंगी। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में कोई एक ऐसा होगा जिसका नहीं देखा। हाँ, यही मैं कहना चाह रही हूँ कि बहुत बड़े बड़े लोगों के हाथ आपने देखे होंगे, तो सबसे रोशन हाथ की लकीरें हाथ ने पाकिस्तान की जितनी भी एलीट क्लास है 80% मेरे पास तशरीफ लाती है। एलीट की जो सियासत वाले एलीट है ना, उनकी बात कर लेते हैं। सबसे ज्यादा रोशन हाथ आपने अब तक किसका देखा है? देखिए, बात यह है कि जिसके हाथ पर एक लफ्ज़ है न्यूलाज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस्ट, उसमें हम देखते हैं कि राजा योग किसके हाथ पर है। जिस शख्स के हाथ पर राजा योग हो राजा महाराजा बनता है। अच्छा। अब जो इक़्तिदार में बैठे हुए हैं इन सब के हाथ पर राजा योग है। अब जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है पाकिस्तान में कि यंग जनरेशन से लोग होंगे, तो इसको इतना पैराए में चूंकि ये मुकद्दर शनासी का इल्म महर फल्कियात के हवाले में बस का रोग नहीं है, ये खबरों पर पेशगोइयाँ की जाती हैं। जिसके हाथ पर राजा योग हो वो इक़्तिदार से बाहर बैठा हो और मुकद्दर और शमसी लकीर दोनों कॉम्बिनेशन बनाए तो वो फिर दोबारा इक़्तिदार में आ जाता है। अच्छा, इसलिए ये कहना कि वो पॉलिटिशियन जो पहले से इक़्तिदार में या ओल्ड मैन है वो नहीं रहेंगे या उनमें से कोई नहीं प्राइम मिनिस्टर बन सकता, तो ये एक दीवाने के ख्वाब वाली पेशगोई है जो खबरों पर मुश्तमिल दी जाती है। आप सुन लेते हैं, लोगों के कानों तक पहुंच जाती है, तंदूरों पे बैठकर डिस्कस हो जाती है। इससे ज्यादा अहमियत इसकी कोई नहीं। तो मलिक साहब सबकी अपनी एक्सपर्टीज है ना, मीडिया के सामने तो सियासत में बदलते हालात के तहत खबरें आती हैं। आप पामिस्ट हैं, आपने तो सुबह तबसरा जो करना है उसका जो अगले दिन रिएक्शन आया आपने तो वो देना है, लेकिन पेशगोई होती है। कहा जाता है आजकल पेशगोई का रंग बदल गया है। अच्छा। पिछले 3 महीने पहले कहा जाता था कि इम्कान था कि कोई नेगोशिएट होने जा रहा है, कोई जुमला मेरा मतलब है एक दूसरे से मसालत होने जा रही है, तो नजूमियों ने भी कहना शुरू कर दिया कि जी फरवरी और मार्च में अगर मान लेते हैं अपने नेगोशिएट पर आ जाते हैं तो फिर उनके हालात बेहतर हो जाएंगे। ये कौन सी पेशगोई है भाई? ये तो कोई पेशगोई नहीं है। ठीक है मलिक साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं, इनके बारे में पेशगोई क्या है? ये जो हुकूमत जब जाएगी मुद्दत पूरी करके, तो अगर ये रेस में शामिल होते हैं तो आपकी पेशगोई है कि ये वजारत उज़्मा पे फाइज होंगे या फिर नहीं होंगे? ये जो अपनी मुद्दत पूरी करके जाएगी, ये आपका एक बहुत खूबसूरत प्यारा जुमला है उनकी खैर खाई के नतीजे में, जिसको मैं वेलकम करता हूँ। अब आते हैं कि जो आपने सवाल पूछा है उसका जवाब ये है कि जब बिलावल भुट्टो की बात करते हैं तो मैंने बिलावल भुट्टो की फैमिली के फरियाद तमाम लोगों के हाथ देखे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब के भी हैंड प्रिंट से मुकम्मल रोशनास हूँ। बिलावल के बारे में अभी कोई पेश कोई नहीं कर सकता है, इसलिए कि उनके हाथ नहीं देखे। अगला सवाल।
अच्छा ठीक है, यानी फिर अच्छा मरियम बीबी के बारे में फिर बता दें। मरियम बीबी जो मरियम बीबी के बारे में एक आपको मैं बच्चे याद कराता चलूं कि मैं इस सिलसिले में भी पहले नंबर पर बात करने वाला शख्स हूं कि जब मैंने ये पेशगोई की कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा अगले आने वाले इलेक्शन में पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की उम्मीदवार हो सकती हैं, नहीं होंगी, या हो सकती हैं होंगी, कि इन बिटवीन में लफ्ज़ को बारहा मरतबा दोहराया। तो फिर सुहेल वड़ाई साहब ने भी कॉलम लिखा अच्छा कि अगले प्राइम मिनिस्टर की उम्मीदवार मरीम नवाज शरीफ हो सकती हैं। सुहेल वड़ाई मेरे बहुत बीबे दोस्त हैं। अच्छा। उनकी कातिल कौन मेरे 5 सफ़े के पूरे जायज़ा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और सईद और बिलाल जिसने वो फायर मारा है, उन दोनों के हैंड प्रिंट भी लगे हुए हैं। और मेरे इतने करीबी दोस्त हैं सुहेल साहब, मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। हमेशा उन्होंने मुझे अब्लाइज किया और मुझे मौका दिया कि अपनी किताब में लिखें। मैंने उनके बारे में भी सारी बड़ी तफसील से लिखा, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के भी बारे में जी, और सईद और बिलाल साहब के बारे में भी। इसमें माफ़ी चाहता हूँ, मैं लफ्ज़ उसके लिए साहब बोल गया जिसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। सईद और बिलाल के बारे में भी लिखा। अब आते हैं कि मुस्तकबिल में वो प्राइम मिनिस्टर की उम्मीदवार हो सकती हैं। अगला सवाल। ठीक है ठीक है। अच्छा सादिक मलिक साहब, मुझे ये भी बताइएगा, हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि जी ये बारियां लगाई हुई हैं, एक पार्टी एक दफ़ा आती है, अगली पार्टी दूसरी दफ़ा आ जाती है। अब अभी तो नून लीग है, आपकी पेशगोई क्या है कि आइंदा आने वाली जो हुकूमत होगी वो पीपल्स पार्टी की होगी? $1 क्वेश्चन है ये आपका, शायद ये आपके प्रोग्राम का सबसे ज्यादा अहम सवाल हो जो आपने पूछा है। जब बारियां लगाई जाती हैं तो मिसाक जमहूरियत से मुतल्लिक जो अब अंदर जंग चल रही है ना, वो ये चल रही है कि जो नून लीग और नून लीग के दरमियान इख्तलाफात हैं वो इसी बात के हैं कि नून लीग ये चाह रही है कि अब मिसाक जमहूरियत जो COD साइन किया गया था उस पर इम्प्लीमेंट शायद वो करवाना नहीं चाहते, या एक रंग बिरंगी लड़ाई करके दिखाना ये चाहते हैं कि अगर बिलावल भुट्टो को या पसंदीदा जो भी मोहतरम आसिफ अली जरदारी के COD के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर बनते हैं उनको प्राइम मिनिस्टर लाया जाए। तो ऐसे हालात पैदा कर दिए जाएं कि जिसकी बिना पर हर पार्टी का एक अपना ही प्राइम मिनिस्टर हो। इसमें थर्ड पार्टी का भी ऑप्शन मौजूद रहे। अच्छा। लेकिन थर्ड पार्टी का ऑप्शन भी एंगेज करने के लिए जितनी बेहतरीन किस्म की सियासत इस वक्त नून लीग कर रही है, पाकिस्तान में कोई दूसरी जमात नहीं कर रही। इसलिए कि इसके जवाब में मैं जो आपको बात बता रहा हूँ, मैंने मियां नवाज शरीफ साहब के भी हाथ देखे हैं, मोहतरम नवाज शरीफ साहब की भी हैंड पिक देखी है, मोहतरम जनाब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब के भी हैंड पिक देखे हैं। तो तमाम हाथों के मुशाहदे के बाद नतीजे में पहुंचा हूं कि इतने बड़े और अच्छे सियासतदान हैं कि उन्होंने वो जो खाली एक जगह थी ना उसको पुर करने के लिए भी एक इंडोर में बड़ी खूबसूरत किस्म की सियासत कर ली है कि अगर किसी भी जगह कोई भी अपना कैंडिडेट खड़ा करना पड़े, ठीक है, तो वो उस स्टेज पर जाकर भी अपने तरीके से अपने आप को अकोमोडेट कर सकते हैं। वल्लाह अल बिस्वाब। ठीक है। अब सादिक मलिक साहब, जो एक और भी बड़ी अहम चीज़ है वो ये है कि इस वक्त खित्ते के जो सूरत हाल है, ईरान के ऊपर जो मुसल्लत करदा जंग है, आपकी पेशगोई क्या है आपके नज़दीक कि वो जंग के लिए जीत ईरान के हिस्से में आएगी या अमेरिका हमेशा की तरह अपनी जीत का झंडा गाड़ेगा? 2 लफ्जों में जवाब, 2 लाइनों में जी। हैंड पिक मैंने देखे हुए हैं ट्रंप साहब के भी, बड़े क्लोजली एक जगह से मुयस्सर आ गए थे तो मुमकिन हुआ जी। अब ईरानियन जितने भी बहुत बड़े पाए के लोग थे उनके भी हैंड पिक, मौलाना आयतुल्लाह खमीनी के भी हैंड पिक मैंने स्पेशली मंगवाए थे, वो भी एक जगह पे मेरे वॉल्यूम में लगे हुए हैं। अच्छा, इसलिए कि इसको कहेंगे कि गरीब और अमीर की जंग हो रही है। अमीर और गरीब की जंग जब होती है तो एक तरफ हौसला और दूसरी तरफ रुपया और ताकत हो, और जिसके पास रुपया और ताकत हो वो बुनियादी तौर पर लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं करूंगा
لفظ استعمال کروں گا کہ اس میں عقل مندی نہ پائی جائے، اور جس کے پاس روپیہ پیسہ کم اور حوصلہ زیادہ ہو وہاں جنگیں جیتی ہاری تو نہیں جاتی، صحیح، لیکن جس کے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہوتا وہ مقدر کا حولہ ہونے کے باوجود بھی ندامت کا سامنا اسے نہیں کرنا پڑتا۔ واللہ عالم بالصواب۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ پامسٹ مشہور پامسٹ صادق ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے، چونکہ چاند رات ہے اور عید کا چمکتا ہوا چاند فضاؤں میں خوشیوں کی ایک روشنی ہے جو مسلسل بکھیر رہا ہے۔ یہ رات کسی بھی خوبصورت خیال سے کم نہیں ہے، اور اگر بات کی جائے صرف خواتین کی تو خاص طور پہ خواتین کے لیے جو اس رات کو اپنے لیے ایک یادگار موقع بناتی ہیں۔ بازاروں میں خریداری کا شوق بھی ہے، مہندی کی خوشبو بھی رچی بسی، اور ہر دلکش انداز کی تیاری، سب کچھ اسی رات کے حصے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آتا ہے۔ چاند رات کی یہ فضا دن کی روشنی سے کم نہیں ہے، بلکہ خوبصورت خواب کی طرح ہے جس میں ہر دل ایک خاص امید سے بھر جاتا ہے۔ انہی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے ہم نے پروگرام میں جو دعوت دی ہے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیاری ہماری مہمان ہیں، پاکستان کی معروف شاعرہ ہیں، مصنفہ ہیں، راشدہ ماہین ملک صاحبہ۔ میں ان کو خوش آمدید کہوں گی۔ بہت بہت شکریہ راشدہ ماہین ملک صاحبہ آپ کے وقت کے لیے۔ جتنی خوبصورت چاند رات ہے اتنی خوبصورت آپ بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں اسکرین کے اوپر۔ اور ایک چیز جو میں ایڈ کرنا چاہوں گی ان کے پورٹ فولیو میں، وہ کہ یہ وفاقی اردو یونیورسٹی اسلام آباد میں اسسٹنٹ پروفیسر کی خدمات بھی سر انجام دے رہی ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو چاند رات بہت بہت مبارک ہو۔ بہت شکریہ، آپ کو بھی چاند رات مبارک ہو، پورے پاکستان کو، پورے اہل اسلام کو عید کی ڈھیروں مبارکباد۔ اور یہ خوشیوں بھری ساعتیں رمضان المبارک کے خوبصورت مہینے کے بعد آتی ہیں، یہ ساعتیں، یہ گھڑیاں۔ رمضان کا مہینہ آپ کو پتہ ہے برکتوں والا مہینہ، سب سحری اور افطاری کا ہمارا ایک فیسٹو مہینہ ہوتا ہے، بہت ہی عبادت، قرآن، نماز، روزہ سارا ہم اس میں انجوائے کرتے ہیں۔ پورا سال ہمیں اسی طرح گزارنا چاہیے، لیکن اس مہینے کے اختتام پہ جو چاند رات ہے اس کی خوشی، اس کی سیلیبریشن، اور بالکل ایسے وہ مجھے نظر آ رہا ہے ابھی جیسے ہی رات کا اندھیرا تھوڑا گہرا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ آپ اتنی خوبصورت لگ رہی ہیں، آپ نے بھی اپنی تیاریاں پوری کی ہوئی ہیں۔ بس مہندی کی کمی مجھے آپ کے ہاتھوں پہ ہلکی پھلکی محسوس ہو رہی ہے، وہ بھی تھوڑی دیر میں مجھے یقین ہے کہ آپ مہندی بھی اپنے ہاتھوں پہ لگوائیں گی۔ ہاں، چونکہ آپ نے مجھے بٹھا دیا یہاں، میں ریڈی ہوئی ہوں۔ ہم لوگ، مجھے تو عید سے زیادہ چاند رات کی خوشی ہوتی ہے۔ چاند رات کا جوڑا آپ دیکھیں میں نے پہنا ہوا ہے، اور چوڑیاں بھی ابھی مزید اس کے ساتھ ہم رنگ چوڑیاں نہیں تھیں۔ میں نے کہا چلو فی الحال گزارا کرتے ہیں، ابھی جا کے ہم ملتان میں ہوں میں، تو چوڑی والی گلی سے جا کے چوڑیاں خریدیں گے، مہندی لگوائیں گے۔ رات کو 2-2:30 بج جاتے ہیں ہمارے تو چاند رات میں۔ پھر تمام لوگ مما کے گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں، یہاں سے پھر گاڑیوں میں نکلتے ہیں اور بہت انجوائے کرتے ہیں۔ اچھا، یہ جتنی سیلیبریشن ہے مجھے لگتا ہے راشدہ صاحبہ کہ خواتین کا حصہ اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اور خواتین کے لیے ہی چاند رات ایک خوبصورت رات ہوتی ہے۔ 30 رمضان کے روزے کے بعد جب آپ چاند رات کے اندر داخل ہوتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ جو صبر شکر کر کے آپ نے اللہ کے حضور پورا ایک مہینہ گزارا ہوتا ہے، پھر چاند رات کی خوشی میں وہ خوشیاں کئی گنا زیادہ بڑھ جاتی ہیں، بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں وہ۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ خواتین سے اس لیے ایسوسیٹڈ ہے کہ خاتون خانہ جو ہے وہ ایک گھر کا مرکزی کردار ہوتی ہے نا، بالکل، تو وہ پورے گھر کو چلا رہی ہوتی ہے۔ سحری میں، افطاری میں آپ دیکھیں تمام دن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ آرام کرتے ہیں یا عبادت کرتے ہیں۔ وہ عبادت بھی کرتی ہے، اس کو آرام کا وقت نہیں ملتا، پہلے وہ سحری بنا رہی ہے، پھر افطاری، اور پھر اس کے بعد پھر نماز پڑھنی اور تراویح، اور اس کے بعد پھر سحری کی تیاری۔ یہ جو خوبصورتی ہے یا یہ پوری جو چاشنی ہوتی ہے اس رات کی، وہ خواتین کے حصے میں زیادہ آتی ہے کیونکہ انہوں نے پورا مہینہ بہت کام کیا ہوتا ہے۔ ہاں، میٹھی عید بھی اسی لیے کہتے ہیں نا اس کو، خوشیوں بھری، رنگوں بھری، خوشبوؤں بھری میٹھی عید ہماری ہوتی ہے۔ سوئیاں پھر، اچھا کئی خواتین تو جو ہے نا، جیسے میں بھی یہ کرتی ہوں کہ چاند رات کو ہی جب گھوم پھر کے آئے تو گھنٹہ ڈیڑھ لگا کے سوئیاں بھی بنا لی، کھیر بھی بنا لی، جو بھی میٹھی چیزیں ہیں وہ بنا کے فریج میں رکھ دی، تاکہ اگلے دن صبح جو ہے وہ جب گھر کے مرد حضرات نماز پڑھ کے آئیں تو پھر سوئیاں
پیش کی جائے ان کو, وہ خواتین کے لیے خاص طور پہ ذرا بناؤ سنگھار کا وہ وقت ہوتا ہے تو اس کو پھر وہ کوشش کرتی ہیں کہ وہ وقت بناؤ سنگھار کے لیے رہ جائے, کچن میں نہ کھڑا ہونا پڑے ہمیں. ہاں پھر بھی 12 ان کو تیار ہوتے ہوتے 12-1 بج جاتے ہیں, کیونکہ پھر سارا آپ کو پتہ ہے سارا عید کا دن ایسا ہوتا ہے, مہمان آ رہے ہوتے ہیں جا رہے ہوتے ہیں, تو سارا دن خواتین کچن میں بھی, تو پھر اپنا تیاری کرنی اور پھر اس طرح سے سارے دن کی سیلیبریشن. یہ جو خوبصورتی ہے یہ خواتین سے ہوتی ہے, اور ماشاءاللہ سے آپ کی 5 کتابوں کی مصنفہ ہیں آپ. اگر آپ ہمیں کوئی آج چاند رات پہ خوبصورت سی شاعری ان تمام بچیوں کے لیے, خواتین کے لیے سنائیں جنہوں نے پورا مہینہ کام کیا, اب وہ چاند رات پہ آپ کو سن رہی ہیں, دیکھ رہی ہیں, تو ذرا لطف اندوز ہو سکیں. ہاں میں چونکہ اسلام آباد میں رہتی ہوں, لیکن ہر سال میٹھی عید میں اپنی ماما کے ساتھ ملتان میں مناتی ہوں. پہلے تو ماما کے لیے 3 شعر میں سنانا چاہتی ہوں کہ بالکل بالکل میرے سارے تمام ماؤں کے لیے جنہوں نے تمام رمضان محنت کی اور عبادت بھی کی اور بچوں کا خیال بھی رکھا. میرے سارے خواب سنہرے ماں سے ہیں, خوشیوں کے اسباب سنہرے ماں سے ہیں, میٹھی صبحیں روشن شامیں اجلے رنگ, یہ مہر و مہتاب سنہرے ماں سے ہیں, مجھ میں میری ماں کی جھلک ہے دیکھو تو, میرے ادب آداب سنہرے ماں سے ہیں. کیا بات ہے, ماشاءاللہ بہت خوبصورت. سب سے بڑا تمغہ ہی راشدہ صاحبہ آپ کا ماں کے ساتھ مل جانا ہوتا ہے, اور ایک ماں کی خدمات کا اعتراف کرنا. ماشاءاللہ بہت خوبصورت شاعری. اب ذرا چاند رات پہ بچیوں کے لیے ذرا سنائیں ہمیں کچھ اچھا سا. اور اچھا میں سرائکی میں آپ کو اپنا کلام سناتی ہوں. سرائکی تو بہت میٹھی زبان ہے, بہت میٹھی زبان ہے, اسی میں سنیں گے. ہاں جی میں سنیں دیا تو ورڈز کریں دیا کہ کرنا بہو پریشان میں ڈھولا, کرنا بہو پریشان میں ڈھولا, میں بھی ہاں انسان میں ڈھولا, ایویں تے کو لوگ بچھیندن لوگ تہن بیمان میں ڈھولا, تے بے شک میں توں قسم چواگن, بے شک میں توں قسم چواگن, تو میری جن جان میں ڈھولا. کیا بات ہے, کیا بات ہے. دیسی گھیو, ہاں خالص دیسی گھیو دی چوری, خالص دیسی گھیو دی چوری, کھا کے ملتان میں ڈھولا. بہت بہت خوبصورت. یہ سرائکی زبان ویسے بھی میٹھی ہے, اور اس میں موسیقی کا تڑکا لگا دیا جائے, شاعری کا تڑکا اس میں لگ جائے تو اس کو 4 چاند لگتے ہیں اس زبان کو. اتنی خوبصورت اور میٹھی زبان ہے. بس ایسا ہی ہے, ہماری تو اپنی بولی ہے, زبان ہے, میری مدر لینگویج ہے, تو ہمیں تو ویسے بھی ملتان سے بھی محبت ہے, پورے جنوبی پنجاب سرائکی سے. میں پنجابی میں بھی کہتی ہوں, سرائکی میں بھی لکھتی ہوں, اردو میں بھی لکھتی ہوں, تو مجھے تو ساری زبانیں پیاری لگتی ہیں, ساری زبانوں کی شاعری. اب آتے ہیں عید کے جوڑوں کے اوپر کہ اس مرتبہ مہنگائی بھی بہت تھی, تو عید کے جوڑے بھی ڈیفینیٹلی خواتین تو اس کے بغیر نہیں رہ سکتی. جوڑے بھی بنانے, چوڑیاں بھی خریدنی, مہندی کے لیے بازار بھی جانا یا گھر میں کسی کو بلانا, تو وہ ہنگاموں کے اندر کتنے جوڑے بنائے آپ نے؟ مہنگائی تو بہت زیادہ ہے. اچھا ہاں میں آپ کو سچ بتاؤں, پہلے میں اپنی بات کر رہی ہوں کہ میں نا 5 جوڑے کم از کم بناتی. ماشاءاللہ 5 جوڑے. یہ جو خواتین آپ کو سن رہی ہیں نا وہ تکلیف میں آ جائیں گے, 5 جوڑے. تو لیکن اس دفعہ میں نے 4 جوڑے بنائے ہیں, اور 4 کی اس طرح کے 3 میں نے بنائے ہیں, اور ایک میری باجی نے میرے لیے بنایا ہے, مما لوگوں نے نا. چاند رات کا جوڑا ایک اور میرا ہے. تو وہ مطلب میں گھر میں چھوٹی ہوں, لاڈلی بھی ہوں, تو میں ذرا, اور بس مجھے کیونکہ خود کمانے والی جو خاتون ہوتی ہے وہ ذرا زیادہ ہی تھوڑا سا خرچ اپنے اوپر کر دیتی ہے عید کے موقع پہ تو کم از کم. لیکن یہ کہ مہنگائی واقعی ہے, اور ہمیں اس میں یہ کہ یہ نہیں کہ صرف میں نے اپنے جوڑے بنائے ہیں, میں نے اپنے گھر میں جو میڈس کام کرتی ہیں یا جو بھی مجھے غریب لوگ جیسے بھی کہیں جس طرح سے شامل کرنا چاہیے, ان خوشیوں میں سب کو شامل کرنا چاہیے. لیکن راشدہ صاحبہ 5 جوڑوں کی بجائے جو 4 بنائے آپ نے, ان میں ایک جوڑے کی قربانی جو ہے اس کا الزام آپ کس کے سر پہ ڈالیں گے کہ اس شخص کی وجہ سے میرا جوڑا نہیں بنا ایک اور؟ دیکھیے مجھے تو اب میں 92 نیوز کے اوپر میں کیا کہوں کہ مطلب کہ امریکہ کی وجہ سے میرا جوڑا نہیں بن سکا, مہنگائی ہو گئی ہے, پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے. تو یہ ہے کہ تمام لوگوں کے ساتھ ہی حالات تو سب کے اسی طرح سے, بس اللہ تعالیٰ اپنا رحم جاری رکھے.
میں کہتی جنگ و جدل بند ہو جائے اور خوشیاں واپس ہماری اسلامی سوسائٹی میں بھی، باہر کے ملکوں میں بھی، ہمارے پاکستان میں بھی خوشحالی رہے اور تمام لوگ جو ہے وہ ان خوشیوں کو سیلیبریٹ بھی کریں. آمین آمین. میری تو یہ دعا ہے. تو سب سے اچھی جو ڈش عید کے پہلے دن آپ بناتی ہیں چاند رات پہ وہ ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے کہ یہ ہم نے بنانا ہے؟ اچھا، اور میں نے سنا ہے کہ جو شاعر حضرات ہوتے ہیں ایک دم سے نزول آ جاتا ہے، کسی بھی خوبصورت کسی بھی لذیذ چیز کو دیکھ کے اچانک سے نزول آتا ہے. تو یہ آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے اچانک سے کوئی نزول ہو جائے، شعر و شاعری آپ سٹارٹ کر دیں؟ جی، ابھی آپ کے پروگرام میں آنے سے پہلے میں ایک اور چینل پہ گئی ہوئی تھی، وہاں پہ ریکارڈنگ تھی، تو واپسی پہ پھر اس طرح اس کو آمد کہتے ہیں. تو آمد ہو جاتی ہے شاعری کی. آمد کا کوئی وقت نہیں ہوتا، کوئی لمحہ طے نہیں ہوتا، وہ کسی وقت بھی. مگر آمد کا ایک مسئلہ ہے کہ وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اسی وقت اس کو لکھ لیا یا کہیں ریکارڈ کر لیا تو ٹھیک ہے، لیکن ود پیسج آف ٹائم، ود سیکنڈز، وہ شعر جو آپ کو آمد والے ہیں وہ کہیں غائب ہو جاتے ہیں. پھر آپ یاد بھی کرتے رہیں گے. خواب کی طرح ہے آمد. جیسے خواب ہمیں یاد نہیں رہتا، اس وقت ہمیں پتا ہوتا ہے کہ ہم یہ خواب دیکھ رہے ہیں، تو آمد بھی اسی طرح ہے. اگر آپ نے لکھ لیا تو پھر تو آپ کو یاد رہتا ہے. تو آمد ہوتی ہے، کیوں نہیں ہوتی جی. الحمدللہ شاعری کرتے ہیں، آمد ہوتی ہے. اور مگر یہ ہے کہ جب آپ بہت زیادہ سٹک مائنڈیڈ ہوتے ہیں، بزی ہوتے ہیں، تو اس وقت آمد میرے خیال میں اس طرح نہیں ہوتی. کچن میں آپ کھانا پکا رہے ہیں، 4 مہمان آپ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں، آپ نے چائے سرو کرنی ہے، اس ٹائم آمد نہیں ہوتی. نہیں، مطلب یہ ہے کہ بس اس کے لیے ایک پرسکون ذہن، ایک خاموشی کا ماحول، اور شاید اس کے اندر خوبصورت جو آپ کا ارد گرد کا انوائرمنٹ ہے وہ بھی اپنا کچھ حصہ ڈالتا ہے. ابھی آپ نے بڑی خوبصورت ہمیں سرائیکی شاعری سنائی، ماں کے حوالے سے چند خوبصورت اور بہترین اشعار سنائے ہمارے سامنے رکھے. ہمارے دیکھنے والوں کے لیے ذرا اردو کے اندر بھی کوئی خوبصورت سی غزل یا کوئی خوبصورت سا جو شعری مجموعہ ہے اس کے اندر سے کچھ ہمیں سنا دیں. میں نا آپ کو گنگنا کے سنا دیتی ہوں. کیا بات ہے، اس سے اچھا تو کچھ بھی نہیں ہے، گنگنا دیں. لیکن آپ نے اس کو پھر ایکو کرنا ہے بعد میں نا، مطلب تھوڑا سا اگر ایکو پہ جائے گا تو اچھا لگے گا، ورنہ آپ سنا دیں. ہم اس آپ جتنی خوبصورت ہیں، امید ہے کہ وہ جو آپ سنانے جا رہی ہیں وہ بھی اتنا ہی خوبصورت ہوگا. تو آپ سنائیے پلیز. جی میں عرض کرتی ہوں. محبت کو عقیدہ، عاشقی کو دین کہتا تھا. کوئی تھا جو میری ہر بات پر آمین کہتا تھا. لا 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 لا. بہت ہی خوبصورت. کوئی تھا جو میری ہر بات پر آمین کہتا تھا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے. دل جیت لیا آپ نے. اتنی خوبصورت آواز کے ساتھ آپ نے گنگنا کے ہمیں سنایا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت. اور آپ بتائیے کہ کیا ایک مصروفیت کا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے، ابھی آپ جب یہاں سے فری ہو جائیں گی تو اب آپ کی کیا مصروفیت باقی رہ گئی ہے جو چاند رات کے حوالے سے آپ نے کمپلیٹ کرنی ہے؟ ہاں، ابھی تو میں نے مہندی نہیں لگوائی. پہلے تو جاؤں گی اور سب کزنز، ہم لوگ، بھابیاں، ہم سارے لوگ جاتے ہیں مہندی لگوانے کے لیے، چوڑیاں لیتے ہیں اور اس کے بعد گھر آتے ہیں. تو پھر میری جو فیوریٹ ڈش ہے، سوئیاں تو بنتی ہیں، شیر خورما بنتا ہے ہمارے یہاں تو، لیکن اس کے علاوہ میں کسٹرڈ ٹرائفل بناتی ہوں بہت اچھی. وہ بھی کافی زیادہ تعداد میں بناتی ہوں، مطلب کافی بڑے بڑے باؤل بنا کے، کیونکہ فیملی بہت زیادہ ٹبر ہے پورا تو سب کو ہی پسند ہوتی ہے تو وہ میں بنا کے رکھتی ہوں. کسٹرڈ فروٹ ٹرائفل ہوتی ہے، بیچ میں کیک اور نٹس ڈال کے، ماشاءاللہ بڑی مزے کی بنتی ہے. چلے بس میں بھی فروٹ ٹرائفل بہت اچھا بنا لیتی ہوں. کسی دن مقابلہ کریں گے آپ اور میں کہ کس کا فروٹ ٹرائفل زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے. یہ تو چیلنج ہی ہو گیا ایک دوسرے کو چاند رات پہ. اب جاتے جاتے راشدہ صاحبہ، جتنی خوبصورت آواز میں آپ نے ہمیں ایک شعر سنایا، اتنی ہی خوبصورت آواز میں اگر ایک اور غزل کا کوئی بھی شعر سنا دیں تو ہماری چاند رات بھی آپ کی طرح حسین ہو جائے گی. اچھا جی، ایک سیکنڈ مجھے دیجیے گا کہ عرض کیا ہے. یہ محبت بھی کیا محبت ہے، یہ محبت بھی کیا محبت ہے، آشنائی میں اجنبیت ہے. اور تم مجھے روز کیوں نہیں ملتے. تم مجھے روز کیوں نہیں ملتے. ہاں، تم مجھے روز کیوں نہیں ملتے، روز ملنے میں کیا قباحت ہے. واہ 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 واہ، زبردست زبردست. تم مجھے روز کیوں نہیں ملتے، روز ملنے میں کیا قباحت ہے.
اس کی مصروفیت کو آگ لگے، اس کی مصروفیت کو آگ لگے، انتظار اس کا اب اذیت ہے۔ اور آخری شعر حالات حاضرہ پہ ہے کہ پیار کی بات کیا کرے کوئی، پیار کی بات کیا کرے کوئی، ہر طرف شور ہے، سیاست ہے۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت۔ آپ نے ہماری چاند رات بھی بہت حسین کر دی، دلکش کر دی، اور بہت بہت شکریہ آپ کا راشدہ ماہین ملک صاحبہ۔ لیکن اس دعا کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ جہاں جہاں بھی لوگ عید الفطر کی خوشیاں منانے جا رہے ہیں، چاند رات ہے، تو کوشش کریں کہ ہر اس شخص کو اپنے ساتھ شامل کریں جو عید کی خوشیاں سیلیبریٹ نہیں کر سکتا۔ ہر اس شخص کے لیے دعا کریں جو اس وقت مشکلات کی گھڑی میں ہے، اور خدا کرے کہ عید الفطر کا یہ خوبصورت تہوار پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان سیلیبریٹ کر رہے ہیں، منا رہے ہیں، بخیر و عافیت اور پرامن طریقے سے گزرے۔ میری اور میری پوری ٹیم کی طرف سے تمام دیکھنے والوں کو عید کی بہت بہت مبارک۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔